الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. حاضرینو مسلمانان ورونو، شریعت مطہرہ کتاب و سنت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام منتدى الله او د رسول او داوی د تابعدار حکم کئی ورسرا د نیکو اعمالو د عباداتو د معاملاتو د درستگی حکم منگ تا کتاب و سنت کی شوے دے. چونکہ پدی دنیا کے دا انسانانو سرا خواہشات ملگئی وی، شیطانان ملگئی، دا ماحول آثرات میں غلط ملگری، غلط دوستان، غلط مجالس میں دا طول امور چے انسان را جمع کی نو دا اللہ تعالیٰ دا دین نا یو انسان بیا اوڑی آغا دین پا آغا مانا باندے دے نشی عملی کولے چکم مانا باندے اللہ واڑی. خوبل اڑختا کتاب و سنت کے داسی اسبابم اللہ تعالیٰ خودلی
दासी उसूल और दासी ज़वाबित दासी क़वानीन मखूदली चिकल इंसान हगा उसूल पखपल जान के रावली दागी उसूलो ज़वाबितो जान पाबंद गर्जई अल्लाह तआला दलास्तम द खैर कारली दखपोनम द खैर कारली द ज़ुबान और द जबिनम द खैर कारली द सोच और फिक्र नम द कार खैर अली और कलचे आगा असबाब चाकी नवी न टिकदा देबद दीन आमाल कई मुंजुन इबादत न बकई खो पागा माना कि बे न कई पकम माना ची अल्लाह वाड़ी दायूगत उन्वान दे खुद दे रोजो द दे रोज़ो प मुनासबत बांधे अला सबील इख्तिसार दाग असबाब न चे इंसान दीन तरफ तमाइल कई इंसान आमालो तरफ तमाइल कई खो हो कारुनो तरफ तद मैलान कीगी पहाड़ी असबाबों की यो सबब आगे तक खौफ इलाही वही आगे तक खशियत दा अल्लाह तआला वही कम यव इंसान की चिदा अल्लाह यर मौजूद शवा दा आगा पजड़ की दा अल्लाह वहदानियत वर कुशलो दा अल्लाह तआला कुदरत दा अज़मत द ज़रत वर कुशलो दा अल्लाह पफल करम सरा ददे इंसान इबादात बम सही मामलात बम सही खशियत इलाही दायो मुहिम सबब दे दा अल्लाह तआला द दिन अमली कोलो द पार पकमो इंसानानों की चिद अल्लाह तआला यर मौजूदई दीबद अल्लाह तआला दीनम कबलई द पैगम्बर पाक अहादीस बम कबलई द शरीयत मुतहरा अहकामात बम अमली कई और कमो खल्को की चिदा अल्लाह यर मौजूद नहीं देबद कुरानम खिलाफ कई दा हादीसो खिलाफ बम गई दा उलमाओ खिलाफ बम गई द दीनदारो खल्को खिलाफ बम गई और द खो खो कारुनो मुखालफत बम गई दो ज़ाहिरी आमालो लरा ब्या एतबार निश्ता तारीख सफ़हात चे मुंग गुरु कुरान और सुन्नत चे मुंग मुताला को चिकमो खल्को की खौफ इलाही मौजूद हो आई आवाज़ पखपलो कुरुनो के ना पखपल महल्ला की पखपल माशरा के ना बल्कि द जंग प मैदानों के दल्ला पफल करम सरा दागे बुज़दिलो और दागे जो बनाओ खल को दकौल प खिलाफ बांधे दासे आज़ीम और द बहादर खबरी कड़ी च कुरान आगा जिक्र कड़ी यरा च जाके मौजूदई आगी पहाड़ा मामला की दल्लाह द दीन खबरा बकई और दल्लाह तआला द दीन कारबा अमली कई तारीख सफ़हात गोरे कुरान मुताला के अल्लाह सूरह माइदा के द मूसा अलैहिस्सलाम वाक़िया बयान करे दा
बनी इसराइल त मूसा अलैहिस्सलाम हुक्म कई या कौमे उदखुलुल अर्दल मुक़द्दसता अल्लती कतबल्लाहु लकुम, ओ ज़मा कौमा आगज़ मकीता प जिहाद कवलो बांधे प क़िताल कवलो बांधे वर्ननउज़े अल्लती कतबल्लाहु लकुम, चे अल्लाह ताला सासो द पारा पदगज़ मक की द अमालिको प खिलाफ बांधे द जबाबिरो द मुतकब्बिरीनो खल्को प खिलाफ बांधे जिहाद पता सो अल्लाह फर्ज करे दे। मूसा अलैहिस्सलाम हुक्म को बनी इसराइलो ते द अल्लाह पैगाम वरोलो चितासो बाद दी जिल्लत जिंदगी ना आला खलासेगे ददे हिजरत जिंदगी ना बा अला नजात मुमे चिकला तासो द अल्लाह ताला द कवानीनो द अहकामातो बांधे अमलो वला तरतद्दु अला अदबारिकुम फतनक़लिबु खासिरीन, तासो पखपलो शागानो बांधे मजे दा किनायत द दीन च दे खबरना इनकारो न के दा खबरा अमली के दा खबरा उमने दा खबरा इलाही खबरा दा वला तनक़लिबु फतनक़लिबु खासिरीन, पशा बांधे मजे गिनी तावान्यान बशे नुकसानी बशे। द्वीप जवाब के समय कालू या मूसा इन्न फीहा कौमन जब्बारीना व इन्ना लन नदखुलहा हत्ता यखरुजु मिन्हा, ओ कौमा द्वीप जो मूसा पदे इलाका के ओ पदे मलके दासियो कौम उसीगी छी जब्बारीना, ढेर जोरावर कौम दे ढेर ताकतवर कौम दे मंगा दागी पर खिलाफ जंग नशु कोले जहाद नशु कोले मंग बाइचरी देखरी तवर दाखिल नशु तरसो पोरे ची दी पदी आलाका की पदी महल्ला की उसीगी फ़इन यखरुजु मिन्हा फ़इन्ना दाखिलून, औ कचरे दी पखपल उजी नुंग बवरन नौजुखा लुन फर खैरात देखा कखपलत हुवतल वर्जू, लेकिन मंग जंग नशु कोले मंग के ताला मुकाबली नशु कोले। दादा बनी इसराइल हाल दादा मूसा अलैहिस्सलाम कौमो द मूसा अलैहिस्सलाम उम्मतियानु जान तबे द मूसा अलैहिस्सलाम अतबा वेले जान तबे द मूसा अलैहिस्सलाम अंसार वेले, लेकिन कलच वक़्त दे इम्तिहान पर आ गए नो अल्लाह ताला पबुल सूरत के वो इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। मूसा अलैहिस्सलाम तो चे मंगस्ता मलगरत्या पदे मुकाम की नशु कोले तदे लड़शे स्ता रब दे तासरई तासो द्वाना जंगो के मंग बदल दनास दागो इधर तैयारी नोड़े मलगरी चीखा मुश्किलातों के इम्तिहानातों के द मुसीबत पटैम के प्यास्ता न पशात शिखा बनी इसराइलों मूसा अलैहिस्सलाम द जवाब वर इन्न फीहा कौमन जब्बारीन, दल तबाज तफासिर चे हो गोरेखा बाज़ तफासिरों की चे हिकायात हो गोरे वाक़ियात हो गोरे मंगड़त किसी हो गोरे दजान लिखली शिवी इबारात हो गोरे इंसान अगीत हैरान शिखा यार जी वही बनी इसराइलो दे कौम पर खिलाफ बसंग जिहाद कवलो संग वे वरसर क़िताल करे वे दाहो दासी जोरावर कौमो दाहो दासी बदनुनु वाला खलकू दासी तने वाला अल्लाह तलावर करे वे
चोई मूसा अलैहि सलाम यो 12 कसान द जासूसे द पारा ओलेगल चितासो ददी प खिलाफ बांधे जासूसी होगे कल चोई 12 कसान अल तौर सेदल वही द द्यून यो तन रापा से दो दा 12 वाला कसानी वही पपड़ा बांधी हुआ पपड़ा बांधी हुई छिवाल हुई छिकोर लाड़लो दा 12 वाला कसाने द बड़े नरावीस्तल और दखपल कोर वाला पमख की दिज्म की तेरावीस्तल छिदा खलक जमुंग पर खिलाफ जहाद कई वही बनी इसराइल वही पहक इन फीहा कौमन जब्बारिन वही पदगा माना किताबों की राखी से लिखल शिविरी इसराइलियात वाक़ियात लिखल शिविरी दजान न मंगड़त रिवायात लिखल शिविरी देता इसराइली रिवायात वही दी पखपल शर्म बांधे पखपल जिल्लत बांधे द पर्दे अचोलो द पारा चे मंगर स्वानशु जकदा द बगैरत खबरा दाहो बतर क़यामत पूरी जिसोक द अल्लाह किताब लुलिनु दा खबरे बचली नुदी द शर्म पटोलो द पारा इसराइली रिवायात वज़करल खा और कम चे कम फहम उलमा दी कम फहम दायान दी या इसरा इलम निश्ता बसीरत निश्ता ओछो लम्दो की आई फर्क निशी कोले बस दंग वाक़ियात द किताबों न हुई दा अल्लाह तआला निज़ाम गोरा द चाप ज़ड़की ची दा अल्लाह यरा प्रतवा खौफ इलाही बके प्रोतो खशियत इलाही बके प्रोतो आगे वे चिना दास्तासो खबरें बिल्कुल गलती लिख क़ाला रजुलान मिनल लज़ीना यख़ाफ़ूना अन्अम अल्लाहु अलैहिमा अल्लाह फरमाई अग दो कसानों पकी वेले रजुलान द्व कसानु द्व नारी नौ चागी अल्लाह तआला ने यरीदल सिफत द खशियत पाए के प्रोतो सिफत द यरे पाए के प्रोतो यखाफूना कसान हुदीम लीरू बेशुमार हो पाई की दा अल्लाह यर नवखा कम खलको की ची दा अल्लाह यर प्रतवा यखाफूना अनअम अल्लाहु अलैहिमा दा अल्लाह तआला ने यरेदल और अल्लाह तआला पेदाय सनात पदीबान कड़ी मो जगक द कम इंसान प सिफत द कम इंसान प जकी ची द अल्लाह यर वर्णन वता न द अल्लाह द तरफ न यो अजीम एहसान पद बांधे वशुख आगे वे यरे गए माँ उदखुलू अलैहिमुल बाब दरवाजे पसेट बांधे अमलों के पशा बांधे मराजे दाद बुज़दिले द जुबन और द बेगैरतोब खबर मकवे फ़इज़ा दखलतुमूहुम फ़इन्नकुम गालिबून उसूल दादी चिकलता सो दाखिल शेत प दरवाजा बांधे दल्ला प फज़्ल करम तासो व गालिब है दाग दो कसानो मेहनत दाग दो कसानो जदोजहद दाई कोशिश दाओ छिदी खबर बांधे आगी अमल उकड़लो आई की बहादुरी पैदाशा और द अमालिकों पर खिलाफ बांधी दी जहाद उकड़लो क़ितालो कोलो अल्लाह तआला फतह और देता वही खशियत इलाही द अल्लाह यरदा मुहिम सिजदे प इबादातों की प जिहादुनों की प क़ितालुनों की प मुंजुनों की तिलावतुनों की हजुनों की उम्रों की हर यो इबादत की
दादा अंबिया अलैहि सलाम दावतम देख द तमाम अंबिया अलैहि सलाम दावतम दाओ हर यौ नबी चे रागले दे नूह अलैहि सलाम नौनिसा तर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोरे दागी पो उड़ुम्बनी दावत की बम दा खबर हुआ चौखल को दा अल्लाह न ओयरेगे औखल को जान की दा अल्लाह खशियत पैदा के दा अल्लाह ताला यर जान के पैदा के दा तमाम अंबिया दावत हो कुरान मुताला के नूह अलैहिस्सलाम मुड़ुम बने रसूलु मुड़ुम बने नबी उच अल्लाह ताला रद्द शिरक दफार रवली गलो अल्लाह फरमाई लक़द अरसलना नूहन इला कौमिह नूह अलैहिस्सलाम मंगलौले गलो खपल कौम ता ददा ऐलान कुछ या कौम अबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरो ओ खल्को यौद अल्लाह बंदगियों के इबादत की सिर्फ यौ अल्लाह खास के सासो द पारा बल हकदार द बंदगे द अल्लाह न मा सिवा बल सुग निश्ता ब्यावर सर दा खबर के इन्नी अखाफो अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम ज़यरीगम पता सो बांधे कचरे तासो जमाद दे खबरों मुखालफतों के ददी पर खिलाफ बांधे रोजे ददी खबरों ने इनकारों के नुज़यरीगम पता सो बांधे दाज़ाब लोइना फत्तकुल्लाह व आतिऊन दा अल्लाह न ओयरेगे ओ जमा खबरों मने दाद तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम दावत हो अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला द खशियत द पारा राली गली दयरे वरकोलो द पारा राली गली दी हर यो नबी दा ऐलान करे रे का नूह अलैहिस्सलामो का इब्राहिम अलैहिस्सलामो का शुएब अलैहिस्सलामो का हूद अलैहिस्सलामो का सालेहो का ईसाओ और का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान पाक के दसोना अंबिया किरामो वाक़ियात ची जिक्र शिवी दाई दावत हम दाओ जान के वही अल्लाह यर पैदा के और दाय उमर कजी सिफत देव दे पे इंसान के खा कल चिदा सिफत चा की मौजूदी हाब इच्छरे मासियत तरफता आब इच्छरे गुनाह तरफता आब इच्छरे द हक मुखालफत तरफ तलाल नशिखा अब द हक पाबंदी कई आब नेक आमाल कई आब द शरून नजान सादी द खैर कारून अब अल्लाह ताला दागदलास ना लिखा खख कारून बकई कुरान पाक गोरा सूरे नूर की अल्लाह ताला बयान कई सिफात जिक्र कई अल्लाह फरमाई फी बुयूतिन आज़िन अल्लाह अन तुरफा व युज़कर फ़ीहा इस्मुहु युसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलग़ुदुव्वि वल आसाल अल्लाह ताला वही मुंगदा हुक्म करे रे छे द मसाजिदो एहतराम कवे द जुमातुनो एहतराम कवे दाई इज्जतों के दाई पाकी बयान वे पाए की द दुनिया खबर मकवे पाए की जंग झगड़े मकवे पाए की शोर शगब मकवे पाए की द उजरो खबर मरा वाले द जरगो द मारिको खबर प जुमातुनो के मकवे फी बुयूतिन अज़िन अल्लाह अन तुरफा अल्लाह हुक्म करे रे छि द दगी कुरुनो इज्जत दे ओकड़े यो खबर द्यामा खबर है दाओ का वो युज़कर फ़ीहा इस्मुहु दे कुरुनो की दी अल्लाह ताला नुम याद करेशी दाल्ला नुम दे तौहीद पाकीदा बांधे याद करेशी युसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलग़ुदुव्वि वल आसाल पदे के दासे खलक शतरे दासे नारी नशतरे
चागी द अल्लाह ताला तस्बीह हम वही द अल्लाह हमद वही दा सूक दे रिजालुन ला तुल्हिहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इकामिस सलाती व इताइज़ ज़काते। पदग़ मसाजिदों के दासे खलक ब मौजूदी, दासे अफराद ब मौजूदी, दासे नारीन ब मौजूदी चि तिजारतुन दी दमुन न गाफिलई, तिजारतुन दी द वर्कवलो द ज़कातुन न गाफिलई, तिजारतुन दी द कुरान व द हदीस दरसुन न गाफिलई। रिजालुन अल्लाह व दा नारीन दासे नवई छि बई द दुकानदारे कवलो की मशगूल मा ज़कमान द कुरान व द हदीस दर्स लाड़लो, ज़कमान मुंज लाड़लो खा दासे नवई यार जी पटो के मशगूल मा जमे त उज़गार नशुमा, द कुरान दर्स त उज़गार नशुमा, द आलिम बयान ल उज़गार नशुमा, दा नवई रिजालुन ला तुल्हिहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इकामिस सलाति व इताइज़ ज़कात। कुरान पाक फरमाई छिता बिल्कुल नारीना खलक दी की अल्लाह ताला द अगीद अल्लाह ताला द दिन न गफलत न कई, न द तिजारतुन परवा कई, न द जमींदारे परवा कई, न द दुकानदारे परवा कई, न द दुनिया द जाहो जलाल परवा कई, द अल्लाह द जिक्र मुकाबल के, द मुन मुकाबल के और द ज़कात मुकाबल के द दुनिया परवा न कई। आवाज उशी ची अल्लाह अकबर दे दुकान त ताला आ जाई, आवाज उशी ची हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, देख पल कार रोजगार बंद की ची अल्लाह माता ऐलान कई। नो कुरान पाक वही ची दा जनाना न दी बल्कि रिजालुन दा नारी न दी, दा द नारी न सिफत देख मंगा नारी न चाहता वायु, मंगा नारी ना आगा चाहता वायु चागा शपा रज यौ करे दा द दुनिया द हुसूल द पारा नशप गुरी न औरज गुरी न आगा जुमात पे जनी न द कुरान दर्स पे जनी न द हादीसो दर्स पे जनी न द उलमाओ मजालिस पे जनी, बस सिर्फ पैसों ते कार वेले नशप गुरी न औरज गुरी मंगवायु वाले का दाढ़ी तकड़ा सड़े आज ब्याह दे तो सवाड़ेम नु ब्याह वही माँ बेगा न द खोड़ले दाखा दी किम द बेगाला न द खोड़ले खा तब खुरे कला ची दोन उमर किताब बेगाओ न खोड़ा नु कला बता खुरे खा बेदा हाली खा। कुरान वही ची रिजालुन दा बनारी नहीं खा खदा कारून वले कई वली दी दा कारून कई द अल्लाह द जुमातुन एहतराम वले कई, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वले वई द अल्लाह जिक्र वले कई, मुंजुन वले कई, ज़कातुन वले वर कई, ददी असल वजदा यखाफून यौमन ततक़ल्लबु फीहिल क़ुलूब वल अब्सार। असल वजदादा चिदी यरीगी अजाब ददा से वरजना ततक़ल्लबु फीहिल क़ुलूब वल अब्सार छिपागी के बा जुड़नम औड़ी राउड़ी द हैबत शान द वजे और स्तर के बम औड़ी राउड़ी द यरे द वजे पदी कम संडाख पे खेदा खा हर सड़े दी उजी का ना खा हर सड़े द दुनिया कार कोलेशी, हर सड़े द दुनिया रोजगार कोलेशी, जमींदारेम कोलेशी, तिजारतम कोलेशी, दुकानदारेम कोलेशी, पैसीम गटलेशी कनशी हर यो कार द दुनिया हर सड़े कोलेशी हो, लेकिन ना आग तरफ ता जकन वर्जी यखाफूना यौमन ततक़ल्लबु फीहिल क़ुलूब वल अब्सार चागी द अल्लाह आगा अजाब न यरीगी चिदा हालात बबिराजी खा
देता वही सिफत द खशियत दा अल्लाह यरा मौजूदी नुस्ता मुंबम सहीवी जिक्र बदिम सहीवी ज़कात बम पर सही माना अदा के दा अल्लाह जिक्र बम पर सही माना के। कुरान पाक अजीब किताब देख यो मजमून जो शुरू की तब दी किताब के बल मजमून निश्ता बल यो मजमून जो शुरू की तब दी किताब दा मजमून बयान करे बल पकी निश्ता दमुन मसला शुरू की तब दमुन खबरी दी पकी खा ज़कात शुरू की तब ज़कात खबरी दी पकी जन्नत सिफात शुरू की तब जन्नत खबरी दी पकी द जहन्नम सिफात शुरू की तब जहन्नम खबरी दी पकी। अजीब किताब देखा सूरे दहर गोरे कुरान पाक की अल्लाह ताला सवई सूरे दहर की इन्नल अबरारा यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा आइनन यशरबु बिहा इबादुल्लाह युफज्जिरूनहा तफजीरा। जन्नत तवे बूजी खा चीनी बई द काफूर चीनी बई खा युफज्जिरूनहा तफजीरा रवान कड़ी दे रब रवान यूफून बिन नजरी वयखाफून यौमन काना शर्रुहु मुस्ततीरा। अल्लाह तआला वही ची दे खल्को की डेर अजीम सिफात रागलियू यूफून बिन नजरी दी ची बकम शिज मनख तको कम शे ची बे नामजद को आगा बे पूरा कवलो खा वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। द्वी गरीबानानोला मिस्किनानोला फ़कीरानोला कैदियानोला सिर्फ द अल्लाह तआला दरजा द पारा खुराक वर्को वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही खुराक बे वर्कवलो अला हुब्बिही सरद मोहब्बत द माल सरा मिस्किन ले बेम वर्कवलो कैदी ले बेम वर्कवलो गरीब ले बेम वर्कवलो यतीम ले बेम वर्कवलो। दा सिफात पदी के संगर आलल द नजर पुरा वाले पदी के संगर आ गए यतीम ल खुराक वर्कवल पद के संगर आ गए कैदी ल खुराक वर्कवल पद के दा सिफत संग पैदा शो और दाबे मुर्तवेले इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा। ओ गरीबानानो ओ मिस्किनानो ओ मुसाफरो मुंची तासुल दास सिजदर कहूँ न सासन पदेस जज़ाकल्लाह वाड़ू और न सासन पदेस बदले वाड़ू बल्कि दा सिर्फ द अल्लाह रजा द पारा दर दा सिफत दा अहलुल जन्नत देख मंगोश पेत काला के जुमात मुलाला तोरे छे रौड़ी याम वाला कावर रौड़ी याम वाला योठेम रोठे रौड़ निष्पेत काला बाद मुंग दाग याद दहानी को लगे यार जी उस्ताद खबस मुंग वाला रोठे रौड़ा तुरा दे कड़े रखा ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा स्तासुना सीसम नवारु इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह दा सच मुंग तास सरकु दा अल्लाह रजा द पारा कहू कत मुंगता जज़ाकल्लाह वेओ कनवे कत जमुंगा खिराज तहसीन पेश के ओ कन पेश के इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह। इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह आयत कलीमे पर तफसीर की वही ददे आयत कलीमे पर तफसीर की शेखुल इस्लाम वही मन तलब मिन अल फ़कीरी अद्दुआ फ़क़द खरज मिन हाज़िहिल आया
کم انسان چې د غریب سره مدد وکي او د مدد نه بعد ورته وی چې یاره چې ماته لږه دعا وکا نو د دې آیتي کلمې نه ووتو. ته غریب سره د دې وجې ښه کوې چې دعا ته غواړې. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا فقد خرج من هذه الآية. د الله د پاره خو که جزاک الله درته ویو کنه وی بس الله دی ویني کنه کاغه په خله جزاک الله ویو کنه وی خو الله ولیدي مطالبه به نه کې من طلب من الفقير جزاء دعاء فقد خرج من هذه الآية. يخافون يوما كان شره مستطيرا. دوی د هغه ورځې نه یریدل دا کارونه د دې دپاره کول په دوی باندې څه سنډاخ په نه وی ایښولی. یخافون یوما کان شره مستطیرا. دوی عذاب د هغه ورځې نه یریدل چې هغه ورځ ډېره خوروره ورځ ده چې 50,000 کاله ورځ ده. نو د دغه یرې په معنا باندې دوی د نظریاتم عملی کول او مددونه به هم کول ښه کارونه به هم کول. قرآن کریم کی عجیب صفات ذکر دی دا خلقو دا پارا چاہی کہ خشیت موجودی علامہ ابن رجب حنبلی لکی وی اصل کل خیر فی الدنیا والآخرہ الخوف من اللہ تعالی. اصل دا ہر یو خیر چی دے کنا پا دنیا و آخرت کی آغد اللہ تعالی نیرہ کول دیخوا. دا دنیا و دا آخرت اصلی چیز مرکزی چیز آغد اللہ یرہ دخوا. اصل کل خیر انخوا فی الدنیا والآخرہ الخوف من اللہ. کتاسو تاریخ اوراقو گورے صحابہ اکراموں کی دا اللہ یری موجود ہے. آغی دون زانون پہ عباداتو ندی کرولی خواہ. آغی تا چی اللہ تعالیٰ دا منصب ورکڑے دا مقام چی اللہ ورکڑے دا پا خشیت الہی باندے اللہ تعالیٰ ورکڑے دے چی صحابہ اکراموں کی دا اللہ یری وے. دا همونگا و تاسوی چی زانونم ستڑی کرل خواہ. اللہ تعالیٰ ستڑی والی تا نگوری خواہ. روزہ کے مونگ غرز غوبل شورو کری کا نمی کری سورہ کازا تراوی کهو مونگ خوزا خیو گزارا کهو. روزہ کے غرز غوبل شورو کری کا نم شورو کری شل رکاتو نونیسا خلق لگیائی زانونے دس پیش ستڑی کرل سوک دا یوی شپی ختمونا گئی سوک پیو یو رکات کی قرآن ختمی دا دی مقصد دا پارا چی اللہ تعالی منگ نرازی شی زما عزت مندرونو پزان ستڑی کولو کی او پزان کڑولو کی اللہ نخوشالی گی ترسو پوری چی تاکی دا اللہ یر موجودہ نہیں خواہ. صحابو او آترکات مندش پیو کو خواہ دار القلاری مودشو خواہ. آئی کہ دا اللہ خشیت موجود خواہ. منگ بورد زانون آرم کری خواہ زانون ورد مارم ہوا یر پزر کی پیدا خواہ تب کامیابی خواہ. بیا علامہ ابن رجب وی وکل قلب لیس فیہ خوف فہو قلب خرب. دا کم انسان پزر کی چی دا اللہ یر نئی دا دیدہ سی مثال دے چی یو کندر یو وران کور خواہ چاہی کے زوگو سیگیم نخواہ. ستا زڑ بیا وران دے خواہ اول تخپل زڑ آباد کا زڑ دے روخ کا خواہ. دا اللہ تعالی یرا ظاہر سر تعلق نہ لئی. اللہ تعالی یرا دا لباس نم نہ دے
الله تعالی یره د کپړو نوم نه دی، د الله یره د پټکی نوم نه دی، د الله یره د رومال نوم نه دی، د الله یره پلاس کې د تسبو نیول نوم نه دی، د الله یره پلاس کې د مسواک نیول نوم نه دی، د الله تعالی یره په دې زړه کې چې کومه یره د الله پرته نو د الله د یرې نوم هم دغه دی. ظاهر سره د الله یرې نوم تعلق نه لري. شل منه پټ کې دی والی کنه چې د قرآن او سنت مخالفي، د دعوت حق مخالفي، د الله د دین مخالفي، د علماء مخالفي، زبستا په جامو په تسبو په منسو کم د الله یره د زړه شیز دی. محدث البانی لیکي سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی حسن بصری قول ذکر کئی، آپ فرمائی چھ لیس الایمان بالتمنی ولا بالتخلی ولا بالتحلی ولكن الایمان من وقر فی القلب وصدقه العمل. ایمان چھ دے کنا دا دا ارمانونو سیز ندے، ایمان چھ دے دا دا خبرو سیز ندے، دا دا تقریر و دا بیان سیز ندے، دا دا خو خبرو کولو سیز ندے، ولا بالتحلی دا دا زان دا خیستا کولو سیز ندے چتا زان خیستا معاشرے کی اخکارا کے دا کپڑو دا لباس پا اعتبار باندے. ولیکن الایمان من وقر فی القلب وصدقه العمل. ایمان دیتا ہوئی چی پا دی زر کی تا اغیل زیور کے او آغی مطابق عملو کے. ایمان ہو دی چیز دیکھا ہر قسم چی کپڑوں کی گرز گرز آخا تا تا کپڑے زویلی دیکھا ظاہری صورت و سیرت ایمان نم نہ دیکھا. ڈاکٹر ذاکر نائک حفظہ اللہ تعالی پین پتلون کی گرزی کا نہ گرزی زرگونو خلق داغ پلاس مسلمانان شو، زرگونو خلقو داغ پلاس کلمہ ویلا آغا مسلمانان شو اسلام تراننا وطل. لیس الایمان بالتمنی ولا بالتحلی. داد ظاہری سیزنم ندے ماتا ہوایا چھ دا چاپ پلاس باندے پزرگونو خلق مسلمانان شوی. ولیکن الایمان من وقر فی القلب وصدقه العمل. خشیت الہی دیتا ہوئی شیخ الاسلام لکی امام ابن قیم پخپل کتاب مدارج السالکین کی لکی. مدارج السالکین کتاب کے امام ابن قیم دخپل استاذ شیخ الاسلام ابن تیمیہ بارہ کی لکی آغا فرمائی چی الخوف المحمود الخوف المحمود ما حجزک عن محارم اللہ. صحیح یرد اللہ تعالی آغا یرد چی دائی صفت کرے شوے دے دا اللہ تعالی بنیز آغا یرد چی تا دا اللہ تعالی دا محارم نبن کی تا دا حرام سیزن نبن کی محارم نبن کی غلط نبن کی گناہ نبن کی. دیتا وہی خوف من اللہ اور چی تا دا محارم نبن دی دا یرد ندا غلطو نہ دے نمہ دے دا من نہ دے دا روجہ نہ دا زکاة نہ دے دا حج نہ دے. الخوف المحمود ما حجزک عن محارم اللہ. کما عمرہ چتا دا اللہ تعالیٰ دا معصیتون نہ بننگی پویش چی زما عمرہ دا اللہ پا دربار کی ند قبول شوے. کم یو حج چتا دا گناہ نہ بچنگی پویش چی زما حج ندے قبول شوے. کم یو منز چتا دا غلطو نما بننگی پویش چی زما منز ندے شوے. کم روجہ چتا دا غلطو نما بننگی پویش چی روجہ میں ندے شوے. وزیزان کڑا ولی بیاخ امام ابن تیمیہ ولی
اوږد داستان دی. بهرحال زمونږ موضوع دا سیرت د صحابه کرامو، خو چونکې څه د دې وایرسو په حوالم موضوعات وچېړل او څه د دې رمضان متعلقه موضوعات وچېړل، انشاءالله هغه موضوعګانې به که ژوند و اختر نه بعد به بیانو. الله رب العالمین کې مونږ ته خشیت الهی راولي، کما حقه د الله عظمت، د هغه وقار، د هغه عزت دی الله زمونږ په زړونو کې واچوي او د نیکو اعمالو کولو توفیق دی الله راکړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي.